अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू द शो बात कारोबार की। मैं हूं आपकी मेज़बान नताशा हसीब। नाजरीन, आज मार्केट की बात करें तो एक फ्लैट नोट मार्केट के अंदर विटनेस किया गया। 46,000 का लेवल आज के दिन मार्केट में देखा गया। साथ साथ हम ये भी देख सकते हैं कि मार्केट के अंदर यानी कि इंडेक्स के अंदर जो इन्वेस्टमेंट पॉइंट ऑफ व्यू है वो ज़रा सा थोड़ा सा हम देख रहे हैं कॉशियस स्टैंड पे था, जो इस वीक के अंदर एक ऑप्टिमिज्म था कि आने वाले दिनों में कुछ अच्छे बुल रन आएंगे मार्केट के अंदर। लेकिन आज हमने ये देखा कि मार्केट पे एक फ्लैट नोट विटनेस इसलिए भी किया गया कि कुछ इंटरनेशनल न्यूज़ हैं जिनका इम्पैक्ट दिखाई देता है। गोल्डमैन सैचेस ने बताया है कि इंटरनेशनली ऑयल प्राइसेस जो हैं वो बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं, $100 से अबव पर बैरल जाएंगे। तो इट मीन्स कि यहाँ पर अब ये देखना होगा कि इंटरनेशनल मार्केट में प्राइस बढ़ते हैं तो लोकल मार्केट में इसका क्या इम्पैक्ट है, क्योंकि लोकल मार्केट में एक न्यूज़ सर्कुलेट कर रही है कि अब की बार जो अपकमिंग फोर्टनाइटली प्राइसेस होते हैं वो डाउन साइड जाएंगे। सो लेट्स सी कि आने वाले दिनों में क्या इंप्लीमेंट होता है। लेकिन अब तक की जो न्यूज़ है जिसका इम्पैक्ट मार्केट के अंदर यही दिखाई दे रहा है। साथ साथ अगर स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की जानिब से क्लैरिटी की बात की जाए तो यहाँ पर स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने मॉनेटरी पॉलिसी के हवाले से एक अच्छी न्यूज़ सुना दी है कि अब जो कि इन्फ्लेशन के नंबर्स देखे जा रहे हैं, बिजनेस सिनेरियोज देखे जा रहे हैं, तो यहाँ पे ये कहना दुरुस्त होगा कि अब पॉलिसी रेट में कोई सर्टेन हम जो एक इजाफा है वो नहीं देखेंगे, यानी कि गिरावट देखेंगे या फिर अनचेंज स्टेटस को देखेंगे। तो ये दो न्यूज़ हैं जिसका इम्पैक्ट मार्केट ने एक मिक्स सेंटिमेंट्स के जरिए दिया और आज के दिन हमने एक फ्लैट नोट देखा। फर्स्ट सेगमेंट देखते हैं। टॉपिक ऑफ द डे में आज हम बात करेंगे यूएनजीए की स्पीच के हवाले से। प्राइम मिनिस्टर साहब ने जब स्पीच की उसमें बहुत ज़्यादा की नोट्स थे, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे। वो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आज हम डिस्कस करेंगे। साथ साथ जो पूरी दुनिया ने इस चीज़ को वेलकम किया, इंटरनेशनली वर्ल्ड ने ये देखा, ये रिकग्नाइज़ किया कि पाकिस्तान के साथ क्या इशूज़ हैं, बिजनेसेस रिवाइवल में क्या चीज़ें दरकार हैं, जो क्लाइमेट रिलेटेड इशूज़ हैं वो कितने ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, खासकर कश्मीर के इशू को और भी चीज़ों को, इस्लामोफोबिया के हवाले से प्राइम मिनिस्टर साहब ने स्पीच दी। तो आज हम डिटेल डिस्कस करेंगे। साथ साथ रुपी डॉलर पैरिटी के हवाले से बात करेंगे। रुपी अप्रिशिएट कर रहा है और साथ साथ डॉलर डिप्रिशिएट कर रहा है, वो कैसे इसको इन चीज़ों को बिजनेसेस के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाएगा। और साथ साथ एसआईएफसी के हवाले से बात करेंगे। एग्जीक्यूटिव बॉडी ने फाइनली जो एक इन्वेस्टमेंट पॉइंट ऑफ व्यू है उसको देखना शुरू कर दिया है और उसके लिए फाइनेंशियल प्लान तैयार कर लिया है। सो आज हम डिटेल डिस्कस करेंगे। वी हैव वेरी एक्सक्लूसिव पैनल। खुश आमदीद कहेंगे। हमारे साथ अभी कॉल पर मौजूद हैं ताहिर जावेद साहब, आप डिप्टी नेशनल फाइनेंस चेयर ऑफ डेमोक्रेट पार्टी से आपका ताल्लुक है, यूएसए में मौजूद हैं आप, उनको खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, वेलकम टू द शो। जी वासलाम, थैंक यू फॉर हैविंग मी। जी ताहिर साहब, मुझे ये बताइए कि ओवरऑल अब हम देख रहे हैं कि जो इकोनॉमिक सिचुएशन है पाकिस्तान की वो काफ़ी अलार्मिंग है। हमेशा से चैलेंजिंग पॉइंट्स हम देखते हैं, लेकिन अभी हम देख रहे हैं थोड़ा सा एक आइसोलेटेड पीरियड जो पाकिस्तान के साथ था वो पूरी दुनिया का ओवर हुआ। अब पाकिस्तान थोड़ा मिंगल होना शुरू हुआ है, लेकिन चैलेंजेस इंटैक्ट दिखाई देते हैं। व्हाट डू यू थिंक अबाउट दी फाइनेंशियल ग्रोथ ऑफ पाकिस्तान, और दूसरा ये कि जो हमारी एक बिजनेस स्ट्रैटेजी है पूरी दुनिया के लिए वो कैसी दिखाई देती है? देखिए जी, ये पहली बात है ये कि इकानमी पूरी दुनिया की है जो इस वक्त कहीं पे भी आपको बहुत ज़्यादा बूम नज़र नहीं आता इसके अंदर। हर एक किसी को ऑयल प्राइसेस का भी अपनी जगह पे जो इश्यूज हैं वो मौजूद हैं। यूक्रेन वार का भी जो मामला है उसकी वजह से भी जो डिस्टर्बेंस हुई, फिर कोविड के निकलने के बाद, तो ये सो मेनी डिफरेंट जो एलिमेंट्स हैं उसकी वजह से जहाँ पे हम खड़े हैं पाकिस्तान की सिचुएशन, क्योंकि पॉलिटिकल जो टर्मोइल दरमियान में रहा उसकी वजह से कुछ थोड़ा ज़्यादा है। तो ये मतलब इसको सिर्फ पाकिस्तान के अंदर ही बैठ कर देखें या आपको दुनिया के साथ मिला करके जब देखते हैं तो मामला फिर आपको ज़्यादा वाजे नज़र आते हैं कि काफ़ी सारी कंट्रीज हैं जो इस सिचुएशन से, मतलब अमेरिका के अंदर आज कोई भी आप देखें घर जो है वो बिकता ही नहीं है। इंटरेस्ट रेट जो है वो स्काई हाई है, पाकिस्तान में भी इंटरेस्ट रेट स्काई हाई। तो ये बहुत ज़्यादा डिफरेंट चीज़ें हैं जो मिल मिला के पूरी दुनिया के अंदर इकानमी जो है, जो मूवमेंट्स हैं, जो लोग इसमें यानी तरद और ये स्ट्रगल की सिचुएशन नज़र आती है। पाकिस्तान के अंदर कुछ चीज़ें बेहतर यानी होनी शुरू हुई जिसके ऊपर होप भी बनी कि कम अज़ कम ये जो डॉलर की जो एक्सचेंज था पाकिस्तान का वो बहुत मतलब अनलीश था, उसके अंदर बिल्कुल कोई उसकी पकड़ाई नहीं दे रहा था। तो बहरहाल कुछ अर्से थे जो गवर्नमेंट ने जो भी एक्शन किए उससे फिर थोड़ा सा फर्क नजर आना शुरू हो गया था। तो ये आपकी जो पूरी कुछ टाइम के लिए वो आपकी मार्केट भी उससे अफेक्ट होकर थोड़ा ऊपर आई थी।
تو میرے خیال میں پاکستان کے اندر اس طرح کے جو چیزیں ہیں، دو چیزیں پاکستان میں، ایک تو پوری دنیا کے ساتھ جو ہمارا معاملہ ہے، پوری دنیا میں جو سچویشن ہے اس میں ہم بھی پریشان ہیں، لیکن کچھ یہاں پہ آرٹیفیشل بھی لوگوں نے جو کوئی وسیلہ دوزی کہہ لیں یا ڈالر پرچیز کہہ لیں یا سمگلنگ بول لیں، جو بھی آپ کو بول رہے ہیں، افغانستان کے اندر کوئی اکانومی کا معاملہ جو ہے وہ اس کی میجرمنٹ ہی نہیں ہے، ان کا پورا ڈپینڈ آپ کے اوپر کرتے ہیں، کسی دن وہ آپ کی ساری چیز اٹھانے کے لیے یہاں پہ ہر چیز اور کسی دن آپ کو، تو وہ ایک جو معاملات ہیں یہ ان کو اگر سنبھال لے نا پاکستان جو پی جا سکتی ہیں، تو اس سے بھی آپ کا کچھ نہیں تو میرے حساب سے کوئی 25-30% کا جو فرق ہے نا وہ اسی سے نکل آئے گا، جس کے یہ ڈالر کی جو چینج ہے ہم نے اس کو اس کے بعد جو مارکیٹ کے اندر فرق دیکھا تھا۔ اب یہ جو آپ نے طاہر صاحب یونائٹڈ مجھے نیشن کے ایک اندر چیز یہ بات کی، بتائیے کہ آپ کا تعلق بھی ڈیموکریٹک پارٹی سے، آپ کیا سمجھتے ہیں پاکستان کے ساتھ جو ایک ریلیشن شپ ہے امریکہ کا وہ کتنا امپورٹنٹ ہے؟ کیونکہ ہم نے پاسٹ میں بھی یہ وٹنس کیا اور اب یہ چیزیں ہم دیکھ رہے ہیں کہ جتنے زیادہ ریلیشن ہمارے فرینڈلی ہوتے ہیں اتنا ہی ہم بزنسز پوائنٹ آف ویو سے یا پھر ایک اور بھی طریقے سے سوشلی بھی تھوڑا سا سکسس لے پاتے ہیں، ترقی کر پاتے ہیں۔ دیکھیے پاکستان کا جو ایڈمنسٹریشن ہے امریکہ کی، جو آپ سمجھ لیں کہ امریکہ کے اندر بھی آپ دیکھیں نا کہ کانگریس کا اپنا رول ہوتا ہے، پینٹاگون کا اپنا رول ہوتا ہے، اور ایک پریزیڈینشیل جو ایڈمنسٹریشن ہوتی ہے اس کا، تو ایڈمنسٹریشن کے ساتھ پاکستان کے اس وقت جو ریلیشن شپ ہے اس میں کوئی پرابلم نہیں ہے، وہ بالکل ٹھیک ہے، پینٹاگون کے ساتھ کبھی بھی خراب نہیں ہوئے۔ اچھا، اب کانگریس کے اندر جو سچویشن ہے، چونکہ وہ کانگریس پہلے ہی یہاں پہ دو حصوں میں بٹی ہوئی ہے، تو یعنی ہاؤس تو میجورٹی جو ریپبلکن کی ہے، تو اس کے اندر ایشو اس وقت اکیلے پاکستان کے نہیں ہے، بہت سارے، کیونکہ وہ امریکہ کا اپنا ایک ڈومیسٹک جو ڈیوائڈ ہے اس کی وجہ سے، تو اوور آل مین جو اس میں افیکٹو چیز ہوتی ہے وہ ایڈمنسٹریشن ہوتی ہے، تو میرا خیال کہ پاکستان کا ایڈمنسٹریشن کے ساتھ جو ہے معاملہ وہ ٹھیک ہے، جس کے اوپر آپ نے یعنی اس کا ریفلیکٹ وہاں پہ بھی دیکھتے ہیں کہ بھی جو ڈپلومیٹس پاکستان کے اندر بیٹھے ہیں وہ ریپڈلی پبلک کے ساتھ بھی، بزنس مینوں کے ساتھ بھی، ڈفرینٹ شہروں کے اندر بھی وزٹ کر کے کوشش ان کی ہے کہ پاکستان کو جس حد تک بھی مل کے جہاں پہ جو بھی کوئی جوائنٹ وینچر وہ کریٹ کر سکتے ہیں اس کی وہ پوری کوشش وہاں پہ کی جا رہی ہے۔ آپ نے پچھلے دنوں میں امبیسڈر کو گوادر کا بھی وزٹ کر کے پھر ایک یعنی کچھ اچھی باتیں گوادر کے لیے بولتے ہوئے دیکھا، تو آئی بلیو کہ اس وقت پاکستان بہتر ریلیشن شپ میں اور مزید بہتر ہوں جی۔ امید ہے کہ اچھے ہوتے ہوئے تعلقات مزید دکھائی دیں گے۔ ایس آئی ایف سی کے اوپر پرائم منسٹر صاحب نے جو یو این جی اے میں خطاب کیا اور کافی ساری چیزیں بتائیں جس میں کی نوٹس تھے، پاکستان کے بزنسز چیلنجز کے حوالے سے بتایا، اور یہ بھی بتایا کہ پاکستان ایک فرینڈلی کنٹری ہے، انویسٹمنٹ چاہتا ہے اور فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ آئے گی تو پاکستان اسے فیسیلیٹیٹ کرے گا۔ سر اس کے بارے میں پلیز واضح کیجیے۔ ہاں، یہ بڑی آپ نے یہ دس از دا ٹاپک کہ دیکھیں پاکستان جو مطلب کچھ سالوں سے پہلے وہ ایک جو اس کی فارن پالیسی تھی، انفارچونیٹلی اس کے اندر کلیئرٹی نہیں تھی، انہوں نے جو بہت ساری چیزیں بڑی اسٹریٹ فارورڈ سیدھے طریقے سے بولی کہ ہم سب ملکوں کے ساتھ مل کے آگے بڑھنا چاہتے ہیں، وہ جو اپنی پالیسی سے جو ایک اپنے اسٹینڈ سے نہیں ہٹے کسی جگہ سے، لیکن کم از کم یہ ضرور ہے کہ ہم سب سے مل کے آگے، یہ بہت بڑی ایک اسٹیٹمنٹ تھی۔ اچھا، اس کے ساتھ یہ جو کمیٹیز بنائی گئی ہیں جس کو ریئلی پاکستان کے اندر ویری فرسٹ ٹائم جو کہتے ہیں کہ ون ونڈو آپریشن، دس از دی ون ونڈو آپریشن، اس سے پہلے کبھی باتیں کی گئی ہیں لیکن ہوا نہیں تھا۔ اب یہ ہے کہ آپ کی کوئی بڑی انویسٹمنٹ جو ہے 100 ملین پلس کی جتنی بھی ہیں ان کی اپروول جو ہے وہ کمیٹیز میں ہو جائے گی اور اس کو کوئی چیلنج بھی نہیں کرے گا، تو یہ ایک اٹریکشن بنتی ہے انٹرنیشنل انویسٹر کی کہ جی ٹھیک ہے، اس پری مچ ساورن گارنٹی کہ بھی آپ کمیٹیز میں آپ کی اپروول ہو جاتی ہے پھر آپ کو کچھ ٹچ نہیں کرے گا، تو میں سمجھتا ہوں کہ جب یہ پورے ان کے پروٹوکول بن جائیں گے، ان کے فائنینشیل اسٹرکچرز بن جائیں، کیونکہ ابھی یہ بہت ریپڈلی دن رات کام کرتے جو بنا رہے ہیں نا وہ فائنینشیل اسٹرکچرز اور اس کے پروٹوکولز ہیں، جب وہ بن جائیں گے میرا خیال ہے کہ ہم تھوڑے دنوں کے اندر ہی بہت سارا جیسے سعودی عرب یا یو اے ای، امریکہ کے اندر چلیں بہت جی سارے سر، وی آر پرائیویٹ ویری سیکٹر میں لوگ اس آپٹمسٹک کو کہ آنے والے دن پاکستان کے لیے بہترین ہو۔ تھینک یو سو مچ طاہر صاحب، آپ ہمارے ساتھ موجود تھے، کافی ڈیٹیل انالیسز امریکہ سے آپ نے جوائن کیا، آئی ہوپ کہ ٹائم ڈفرینس بھی تھوڑا سا الگ ہوتا ہے یہاں پر۔ ہمارے اسٹوڈیو میں جوائن کیا ہے
الطاف تائی صاحب نے, آپ چیئرمین ہیں آباد کے, ان کو خوش آمدید کہتے ہیں. السلام علیکم سر, وعلیکم السلام. ویلکم ٹو دا شو. سر سب سے پہلے یہ بتائیے کہ آج کے دن آپ کیا سمجھتے ہیں پاکستان کو, تھوڑا سا اگر اکانومک پوائنٹ آف ویو سے دیکھیں, تھوڑا سا لاسٹ ایئر سے یا پریویس ایئر سے کمپیئر کریں, تو آج کے دن آپ کیا سمجھتے ہیں اکانومک کنڈیشن کو, ساتھ ساتھ SIFC کا قیام, کاؤنسل ہمارے پاس موجود ہے, ہماری ایکسپورٹ کے نمبرز اگر دیکھتے ہیں تو صرف سیمنٹ کی ایکسپورٹ میں 130.24% اس منتھ کے اندر اضافہ دیکھا گیا ہے. آپ کتنے آپٹمسٹک ہیں جو یہ بزنس سیناریو چل رہے ہیں؟ دیکھیں میں آپ کو بتاؤں, آج سے تقریباً 15 دن پہلے یا تقریباً 16 اگست وین وی میٹ چیف آرمی, جب ان کو بلایا تھا 15-20 بزنس مینس کو, تو اس سے پہلے بہت زیادہ ورسٹ سچویشن تھی. ڈالر اس وقت میں سمجھتا ہوں 340 پہ بلیک مارکیٹ میں ٹریڈ کر رہا تھا, آفیشلی تقریباً 307 روپے چلا گیا تھا, اور جو لیگل جو منی چینجز بیچ رہے تھے وہ آلموسٹ 325 پہ چلا گیا تھا. اور الحمدللہ اویلیبلٹی بہت کم تھی اس وقت بھی, مطلب 2-5 ہزار 10 ہزار بھی نہیں ملتے تھے. اور آج کی الحمدللہ اس کے بعد انٹروین کیا, اس کے بعد تھوڑی سی میں کہہ سکتا ہوں سختی کی, جہاں لوپ ہولز تھے وہاں پہ بھی میں سمجھتا ہوں ابھی بھی 10% ان گرے ایریاز پہ فوکس کیا ہے اپنی جو بھی ہے اتھارٹیز نے. تو آج الحمدللہ ڈالر آپ کا 300 روپے کے اندر مل رہا ہے, آفیشیل 294 کے اندر مل رہا ہے, اور 5.7% ہمارا آفیشیلی پیسہ ری ویلیو ہو گیا فرام 307 to 290.8 روپیز ایز آف ٹوڈے. تو 5.7% آفیشیلی بینک ریٹ میں ری ویلیو ہوا ہے, اور آلموسٹ 13 to 14% بلیک میں کرب میں ری ویلیو ہوا ہے, جس کا بہت بڑا امپیکٹ آیا ہے ہمارے ٹریڈ بیلنسز میں. جو ہماری کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ تھا وہ تو دیکھیں ابھی بھی بہت زیادہ ہے, 1.11 بلین ان کپل آف منتھس ابھی بھی ٹریڈ ڈیفیسٹ ہمارا ہے ایکسپورٹ امپورٹ کے بعد. تو وہ میں سمجھتا ہوں کہ انشاءاللہ تعالیٰ اس میں بھی بہتری آئے گی, اسے بھی کم کیا جا سکتا ہے. اور آج ہی میری بات ہوئی منی چینجر کے جو ہیں ہیڈ, تو انہوں نے کہا کہ ہم $10 ملین روز کے اس وقت اسٹیٹ بینک میں جمع کرا رہے ہیں. تو یہ بہت بڑی چیز تھی کہ آج سے تقریباً مہینے دن پہلے آپ سمجھ لیں یا 25 دن پہلے اگر آپ سمجھ لیں کہ وی آر شارٹ آف ڈالرز, تو آج منی چینجرز بینک میں پیمنٹ جمع کرا رہے ہیں. تو اس سے بہت ایز آئی ہے اور بہت ایز آئے گی. دوسری دیکھیں, جو انیشیٹ کرنے کے لیے آرمی چیف صاحب نے بزنس مین کو بلا کے کہا, اس سے بہت رے آف ہوپ آئی ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ ملک بہتری کی طرف جائے گا, اور بہتری کی طرف جانا چاہیے انشاءاللہ تعالیٰ. جو بھی انہیں ایڈ ہاک بیسس پہ چیزیں کرنی پڑیں گی تو اس سے تو میں سمجھتا ہوں بہت بہتری آئے گی. جس طریقے سے ایگریکلچر کے لیے کہا, SIFC کے اندر انہوں نے ہاؤسنگ کے علاوہ سب کو انہوں نے لے لیا ہے. اس کے بعد ہر چیز کا آپ چاہتے ہیں کہ کنسٹرکشن انڈسٹری کو بھی شامل کر لیا جائے؟ ڈیفینیٹلی کنسٹرکشن انڈسٹری بہت بڑی انڈسٹری ہے, الحمدللہ وی آر کنٹریبیوٹنگ 1/3 آف دا GDP. بٹ ان کا جو کہنا تھا کچھ اور تھا کہ ظاہری بات ہے اس کے اندر DHAs وغیرہ بھی ہیں, تو اس کی وجہ سے یہ نہیں کر سکتے. باقی کنسٹرکشن انڈسٹریز بہت بڑی جاب پرووائڈنگ کرتی ہے, 1/3 آف دا بہت ہی ناپ تول کے SIFC کاؤنسل جو بنائی گئی ہے, بہت زیادہ اس کو دیکھ کے بنایا گیا, بہت زیادہ. اور میں سمجھتا ہوں اس کے بعد کچھ بہتری بھی آئی ہے. اور میں سمجھتا ہوں انشاءاللہ تعالیٰ جو ہمارے ٹیکس کے ٹارگٹ تھے وہ بھی گورنمنٹ نے لاسٹ منتھ کے اچیو کر لیے ہیں. مطلب اچیو کے بعد بہت زیادہ ٹارگٹس ہوئے ہیں. پھر ہماری لاسٹ ویک ملاقات ہوئی ہے چیف کمشنر صاحب سے, تو جنجوعہ صاحب سے جب ہماری ملاقات ہوئی تو ان سے یہی کہا گیا, میری یہی بات ہوئی, تو انہوں نے بولا ابھی ہمارے پاس 4.6 ملین ٹیکس پیئرز جو ہے نا وہ اس وقت آ گئے, جو کہ 4 ملین تھے ایئر سٹارٹ ہونے سے پہلے. تو اگر اسی طریقے سے نمبرز بڑھتے رہے اور اگر ٹیکس ملتا رہا گورنمنٹ کو, اور اگر پازیٹیو اسٹیپ لیں گے, تو میں سمجھتا ہوں انشاءاللہ تعالیٰ تھنگز ول بی 100 ٹائم بیٹر. الطاف صاحب, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ جو بزنس کمیونٹی میں کانفیڈنس بلڈ اپ ہوا ہے, اس کے بعد وہ بزنسز بھی کر پائیں گے؟ ظاہر سی بات ہے جب آپ کے اندر کانفیڈنٹ آپ ہوتے ہیں تو بہت کچھ آسانی سے کر لیتے ہیں. ساتھ ساتھ امپلائمنٹ جنریٹ کرنا, آپ نے ایک بات کی تھی نا اسٹارٹ میں کہ بڑا ایک ڈپریشن پایا جا رہا تھا بزنس کمیونٹی میں. اب ہم دیکھ رہے ہیں بزنس کمیونٹی بھی ہیپی دکھائی دے رہی ہے. دوسرا یہ کہ جو امپلائمنٹ کا مسئلہ تھا, یعنی کہ لوگ ان امپلائڈ ہو رہے تھے, وہ بھی اب سارٹ آؤٹ ہوتا ہوا دکھائی دے گا. آپ کیا سمجھتے ہیں؟ صرف کنسٹرکشن انڈسٹری کی بات نہیں کر رہے ہم, تمام انڈسٹریز کی بات کر رہے ہیں. میں آپ کو بتاؤں یہی بات ہوئی کہ انڈسٹریز آلموسٹ کلوزنگ کے دہانے پہ. ٹیکسٹائل انڈسٹری جو کہ لاسٹ ایئر ہماری جو 4.5 ملین بیل کی پروڈکشن تھی,
اس دفعہ 14.5 ملین بیل کی پروڈکشن ہے وچ از بہت اچھا ہے. تو اس سے ہمارا ٹیکسٹائل ایکسپورٹ ڈیفینیٹلی بڑھے گا انشاءاللہ آنے والے دنوں میں. ٹھیک ہے, ہمیں پرابلم ہے الیکٹرکسٹی کا, بہت زیادہ ریٹ بڑھ گئے, تو میں سمجھتا ہوں وہ پرابلم بھی بہت زیادہ لیکیج کی وجہ سے سالو ہوگا, اور میں سمجھتا ہوں تھنگز ول بی بیٹر. دوسرا جو آپ امپلائمنٹ کی بات کر رہی ہیں, دیکھیں بزنس ہوگا اکانومی چلے گی, بزنس نہیں ہوگا اکانومی نہیں چلے گی, اور جتنی بزنس ہوگا اتنی جاب پرووائڈنگ ہوگی انڈسٹری کے تھرو, کنسٹرکشن کے سیکٹر کے تھرو, اور کمپنیز کے تھرو, اور بزنس کے تھرو, فارماسیوٹیکل کے تھرو. تو میں سمجھتا ہوں جتنا ایز آف ڈوئنگ بزنس دیا جائے گا لوگوں کو, اور میں سمجھتا ہوں تو اس سے بہت اچھا ہو جائے گا. اور میں سمجھتا ہوں اس وقت گورنمنٹ جو کیئر ٹیکر گورنمنٹ نے جب سے یہ لیا ہے, اس سے پہلے کی گورنمنٹ کی پالیسیز تو یہ بیٹر ہو گیا ہے. جی اچھا, انٹرم سیٹ اپ کے ایک الگ جو ہے وہ باؤنڈریز ہوتی ہیں, لیکن اب کی بار ہم دیکھ رہے ہیں انٹرم سیٹ اپ کے اندر کافی ساری چیزیں ہیں وہ بالکل ایک ڈیٹیلڈ جیسے گورنمنٹ ہوتی ہے ویسے ہی کام کرتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں. فرسٹ ٹائم ان دا ہسٹری ہم پرائم منسٹر صاحب کو دیکھتے ہیں, انٹرم پرائم منسٹر صاحب کو جو UNGA میں خطاب کرتے ہیں, ساتھ ساتھ ان کی باڈی لینگویج, ان کا جو پورے دنیا کو ریکگنائز کروانا, پاکستان کے بارے میں چیزیں بتانا, کی نوٹس پہ ایمفیسس کرنا, اور ساتھ ساتھ جو ہمارے لیے ضروری چیز ہے FDI اس کے بارے میں بھی بات کرنا. باقی سوشل ایشوز بھی تھے جس میں اسلاموفوبیا سے متعلق, کشمیر ایشو کے متعلق, لیکن جو ہمارے جو ہم اپنے پروگرام میں ڈسکس کر رہے ہیں وہ بزنسز کے متعلق ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں اتنا زیادہ فرینڈلی کنٹری جس کے لوگ بڑے ریزیلینٹ ہیں, لوگ چاہتے ہیں کہ ان کے یہاں جاب پرووائڈ ہو, ان کو کام ملے, ان کو ایک اچھا پروفٹ ملے, اور ساتھ ساتھ لوگ فیسیلیٹیٹ بھی کرنا جانتے ہیں, لا اینڈ آرڈر بھی دیکھ رہے ہیں, آپ کیسے سمجھتے ہیں ان چیزوں کو؟ اس دفعہ کی جو انٹریم گورنمنٹ آئی ہے نا, وہ بات کر رہی ہے گریٹر انٹرسٹ آف دا کنٹری کی بات کر رہی ہے. اپنے ویسٹڈ انٹرسٹ کی یہ لوگ بات نہیں کر رہے, کیونکہ یہ جو آئے ہیں یہ شارٹ ٹرم کے لیے آئے ہیں, مے بی 6 months, مے بی 9 months, مے بی 1 year. یہ تو الیکشن کمیشن نے تو اناؤنسمنٹ کر دی نا جنوری کے اینڈ میں. انشاءاللہ تعالیٰ الیکشن کمیشن نے بالکل اناؤنسمنٹ کر دی ہے, لیکن ہم تو سمجھتے ہیں کہ گورنمنٹ تھوڑی, یہ انٹریم گورنمنٹ تھوڑی زیادہ چاہنی چاہیے, کیونکہ یہ بات کر رہے ہیں گریٹر انٹرسٹ آف دا کنٹری. تو میں سمجھتا ہوں اگر گریٹر انٹرسٹ کی بات ہوتی اور ویسٹڈ انٹرسٹ کی نہیں ہوتی تو اٹس بیٹر. اور یہ جا کے اس وقت صحیح جگہ پہ, ہر جگہ پہ جا کے یہ لوگ کام کر رہے ہیں. میں آپ کو بتاؤں یہ بہت ہی پہلے دیکھنے کو نہیں ملا, تو میں سمجھتا ہوں یہ اچھی چیز ہے. اس میں تھوڑا سا میں سمجھتا ہوں کہ تھوڑا لانگ ہونا چاہیے, ان لوگوں کو کام کرنے کا 4-6 مہینے موقع ملنا چاہیے, کیونکہ ابھی ریزلٹس آنا شروع ہو گئے, 1 مہینے کے اندر, ریزلٹس 1 مہینے کے اندر آنا شروع ہو گئے, اور تھنگس ول بی کنورٹڈ انٹو پازیٹیو. دیکھیں FDI جو ہے نا وہ پہلی دفعہ بڑھی ہے, پچھلے 2-3 سال کے بعد پہلی دفعہ بڑھی ہے. میرے پاس فگرز آئے ہیں آج صبح چیمبر سے, تو میں نے یہی دیکھا کہ میرے پاس جولائی کے فگرز ہیں, تو FDI اتنی ہماری بڑھی ہے جو کہ اتنے سالوں سے بڑھی نہیں تھی, جو کہ میں سمجھتا ہوں جی. اچھا مجھے 176 ملین سے 260 ملین چلی گئی ہے 2 مہینے میں, 47.43. اور آپ کا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ تھا جو کہ 2.03 تھا 2022 میں, اس وقت ہے 0.93. 0.93 کا مطلب بہت چینجز آئے گا. 2 مہینے میں 0.93 ہوا, تو میں سمجھتا ہوں ایٹ دا اینڈ آف دا ایئر اگر ہمارا 6 بلین ہوتا ہے, اور جس طریقے سے منی چینج وغیرہ پیسے جمع کرا, تو اف وی آر آن 0 کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ, میں سمجھتا ہوں بہت بہتر ہو جائے. ہم نے بہت امپروو کر لیا. اچھا الطاف صاحب, ایک چیز یہ میں تھوڑا سا کنسٹرکشن انڈسٹری کو ذرا ڈائسیکٹ کرنا چاہوں گی. آپ ذرا یہ بتائیے کہ اب ہم تھوڑا ایکسپورٹ سے سٹارٹ کرتے ہیں. گڈ نیوز ہے 130%, یعنی کہ 130.24% سیمنٹ ایکسپورٹ انکریز ہوئی ہے. تو کیسا چام دیکھ رہے ہیں سیمنٹ کی ایکسپورٹ کا, اور ساتھ ساتھ ایکسپورٹ تو ہمیں چاہیے, ہمارے لیے نیڈ آف دی آر ہے کہ ایکسپورٹ کے نمبرز بڑھنے چاہیے. سیمنٹ بھی ایک ٹگ آف وار میں آ چکا ہے فائنلی. دیکھیں میں آپ کو بتاؤں, سیمنٹ یہ کارٹلائزیشن ہے, دے آر رننگ دیئر پروجیکٹس آن 45%, جو رننگ کیپیسٹی ہے ان کی 45% ہے اس وقت. اور ان کا جو ایکسپورٹ بڑھا ہے, لوکل سیمنٹ کی ڈیمانڈ اس لیے کم ہوئی ہے کہ لوکل اکانومی بہت ہی اس وقت بہت خراب اکانومی کنڈیشن ہے, بلڈرس کی کنڈیشن بہت خراب ہے. اٹ از ناٹ پاسبل کہ دے کین ایبزارب, جو اتنی چیزیں مہنگی ہو گئی ہیں اس کو ایبزارب کر سکے, تو بہت مشکل ہو گیا اس کے لیے. لیکن سیمنٹ ایکسپورٹ ہو رہی ہے, لیکن مسئلہ یہ ہے کہ سیمنٹ جو ایکسپورٹ ہوتی ہے وہ 600 روپے میں ہوتی ہے, لوکل کنزمپشن کے لیے 1100 روپے میں دیتے ہیں. یہ بہت ہی لمحہ فکر ہی ہے یہ.
अच्छा, मुझे अल्ताफ साहब एक चीज़ बताइए कि रुपी अप्रिशिएट कर रहा है, डॉलर डे बाय डे थोड़ा बहुत गिरता हुआ दिखाई दे रहा है, एंड वी आर वेरी ऑप्टिमिस्टिक कि आने वाले दिनों में बहुत ज़्यादा डाउन जाए, रुपी की वैल्यू स्ट्रांग हो। आप क्या समझते हैं इसका एक इम्पैक्ट लोकल मार्केट पे आएगा? जो लोकल हाउसिंग कॉस्ट है जिसको अभी बड़ा ज़्यादा बढ़ते हुए हम देख रहे हैं डेली बेसिस पे, तो क्या उसके ऊपर कोई इम्पैक्ट आएगा? क्योंकि डॉलर का इशू होता है ना। डेफिनेटली इम्पैक्ट आएगा, डेफिनेटली हर चीज़ पे इम्पैक्ट अच्छा, स्टील के प्राइसेस भी हम कम होते हुए देख चुके देखिए हैं। स्टील के प्राइसेस एकदम बढ़े थे, 285 रुपए तक गए थे, 2,90,000 तक गए थे। अभी मैं समझता हूँ 2,75,000 है, विच इज़ टू हाई। अगर ये और भी अगर 8-10 रुपए और डॉलर कम हो जाता तो मैं समझता हूँ स्टील प्राइस भी वापस 260 रुपए पे आ जाएंगे इंशाल्लाह ताला। तो ये अच्छी चीज़ है। 3 लाख रुपए के अगर 2,90,000 के 260 आते हैं तो इसकी प्राइस भी ऑलमोस्ट 10% वापस रीवैल्यू हुए ना। इससे फ़र्क बहुत पड़ता है। देखिए एक्चुअली सबसे बड़ा प्रॉब्लम क्या है, इस वक्त कॉस्ट ऑफ कंस्ट्रक्शन बहुत बढ़ गई है। जो कॉस्ट ऑफ कंस्ट्रक्शन 3,500 रुपये थी वो इस वक्त ऑलमोस्ट 7,000 रुपये है। और जितने भी ऑन गोइंग प्रोजेक्ट्स थे, मैं समझता हूँ 50% प्रोजेक्ट्स वो बंद हो गए जस्ट बिकॉज ऑफ कार्टेलाइजेशन ऑफ जो सप्लाईज हैं, जो हमारी एलाइड इंडस्ट्रीज़ हैं वो अपनी अंडर कैपेसिटी चल रही है। तो मैं समझता हूँ इस सेक्टर को आप बेनिफिट दें कि इसकी प्राइस जो प्राइस कंट्रोल करें। बाकी वी डोंट वांट एनी काइंड ऑफ टैक्स रिबेट, हमें कोई सब्सिडी नहीं चाहिए। जो गवर्नमेंट ने हमारे ऊपर टैक्स लगाया है, वी आर रेडी टू पे ऑल द टैक्सेस एज पर लेजिस्लेशन। जो गवर्नमेंट की डिमांड है, हमारी एक ही डिमांड है कि हमको हरेसमेंट नहीं करें, हमें ईज ऑफ डूइंग बिजनेस दें। जो भी गवर्नमेंट ने अगर 236K लगाया तो वी आर विलिंग टू पे 236K। अगर गवर्नमेंट ने 147 लगाया कि क्वार्टरली आप टैक्स भरें जो आपकी लाइबिलिटी है, वी आर रेडी टू पे दीज टैक्सेस आफ्टर द एडजस्टमेंट ऑफ 236K। इसके बाद अगर हमारे ऊपर टैक्स नहीं है 236K तो ठीक है, हमारे साथ नेगोशिएट करें। और इसीलिए हमने कमिश्नर साहब से भी नेगोशिएट किया और कल भी हमने आबाद के अंदर मेंबर बोर्ड और चीफ कमिश्नर को सबको इनवाइट किया है कि डेफिनेटली वी विल सिट ऑन द टेबल इन द ग्रेटर इंटरेस्ट ऑफ द कंट्री। इफ़ वी आर रॉन्ग तो डेफिनेटली आप हमें गाइड कर दें, और इफ़ यू आर रॉन्ग तो डेफिनेटली हम मिल के इससे कोई वे आउट निकालें। राइट। अच्छा अल्ताफ साहब, मुझे एक चीज़ बताएं कि आपने सही बताया कि गवर्नमेंट के साथ नेगोशिएट करने के लिए, गवर्नमेंट को टैक्स पे करने के लिए किसी भी किस्म का रिबेट नहीं चाहिए, आप हर तरीके से तैयार हैं। एक चीज़ ये कि जो बिल्डर एसोसिएशंस हैं या जो नहीं, हम बढ़ रहे हैं, यू आर डूइंग दैट, ओके, लेकिन जो बिल्डर्स एसोसिएशंस हैं या बिल्डर्स हैं उनका भी तो एक कार्टेलाइजेशन होता है। अगर आप थोड़ा सा सीमेंट या इनका भी देखें तो वहाँ भी तो एक प्राइस कॉस्ट मैटर करती है। ऐसा नहीं है, कार्टेलाइजेशन नहीं है, तो फ्री मार्केट है। देखिए आप मेरी बात सुने, एक जगह पे माल अलग रेट पे बिकता है, एक जगह के माल अलग रेट पे बिकता है, एक अनाउंसमेंट करता है, अलग चीज़ होती है। आई डोंट थिंक एनी कार्टेलाइजेशन इसमें। जैसे मुझे कमिश्नर साहब ने कहा था, बहुत बड़ा वेरिएशन होता है कॉस्ट ऑफ कंस्ट्रक्शन में, तो वेरिएशन होगा। अगर ग्राउंड प्लस 4 की बिल्डिंग होगी तो उसके अंदर आयरन की कंजप्शन, सीमेंट की कंजप्शन, दूसरी चीज़ों की कंजप्शन कम हो जाएगी। जो ग्राउंड प्लस 20 के ऊपर है तो बहुत बड़ा वेरिएशन आता है। तो डेफिनेटली अगर उन्होंने सवाल किया तो मैं उनको जवाब भी दूंगा इंशाल्लाह परसों कि बहुत बड़ा वेरिएशन है। तो इसी तरीके से प्राइस को एब्जॉर्ब करना मुश्किल है, ये प्रॉब्लम है। बट स्टिल आबाद यही कहती है कि हम प्राइस बढ़ाना नहीं चाहते, यू कैन एब्जॉर्ब द प्राइस। आप आबाद के प्लेटफॉर्म से आवाज़ उठा चुके हैं? जी हाँ, आबाद के प्लेटफॉर्म से। आबाद इसमें बहुत सख्त है कि आबाद बोलता है कि हम प्राइस के लिए बिल्कुल भी आबाद इसके अंदर। इंडिजिनस तबका है जिसके लिए हाउसिंग स्कीम्स अनाउंस की जाती हैं, जिसके लिए बताया जाता है कि आप छोटे घर जो हैं वो दें और उनको थोड़ा सा सस्ता करके दें, तो वो भी फिर इससे हर्ट हो जाएंगे सारे। अगर आप वो तो जब ये लो कॉस्ट हाउसिंग स्कीम बनी थी तो वो तो अब लो कॉस्ट हाउसिंग स्कीम तो मतलब आप समझे नहीं, वो फ्रूटफुल रिजल्ट उसके निकले ही नहीं। वो तो बहुत सस्ते मकान देने के मतलब एक स्कीम थी, लेकिन इट इज़ नॉट पॉसिबल कि जो कॉस्ट थी 2,500-3,000 रुपये 7,000 रुपये हो गई, तो वो तो पॉसिबल ही नहीं है कि दे सके। और दूसरा ये कि फ्लड आने के बाद भी काफ़ी हर्ट हुआ है, फ्लड आने के बाद काफ़ी फर्क नुकसान हुए हैं। जी हाँ, तो वो अब तक ख़त्म हो चुके हैं, सारी चीज़ें आप पे कर चुके हैं? ऑफ कोर्स हम तो देखिए मेरी बात सुने, हमारा तो प्रोजेक्ट वाइज होता है या जो इसी तरीके से होता है। बट इसमें तो देखिए फ्लड के इफेक्ट्स ये हैं कि बायर की जो ताकत है ना वो ख़त्म हो गई है। द बायर्स आर नॉट देयर, दे आर नॉट इन अ पोजीशन टू बाय द प्रोडक्ट ना, बिकॉज की इकोनॉमी चल नहीं रही है, इकोनॉमी का साइकिल चल नहीं रहा है, इसकी वजह से प्रॉब्लम है। बायर इज़ नॉट देयर। अच्छा, प्राइस बहुत बढ़ी गई है कंस्ट्रक्शन की, विच इज़ नॉट पॉसिबल कि हम कंस्ट्रक्शन करें। स्टिल अगर हम इंटरनेशनल से कंपेयर करते हैं तो हमारी जो कॉस्ट ऑफ कंस्ट्रक्शन इज़ नॉट मोर देन $250। 7,500 रुपये लेते तो $25 है। अगर इंटरनेशनल में यही आप पैरिटी करते हैं तो वहाँ $100, किसी जगह $120 है।
Still we are very cheap अल्ताफ in साहब एक चीज़ comparison और with us. बताएं, जो ये एक्सपोर्ट के नंबर्स जनरेट हुए हैं सीमेंट सेक्टर के अंदर, तो आप समझते हैं जो आजकल हम देख रहे हैं और मार्केट के अंदर भी बड़ा शोर बरपा है, यूएई की मार्केट बड़ी ल्यूक्रेटिव मार्केट है अगर कंस्ट्रक्शन पॉइंट ऑफ व्यू से देखें, तो क्या आप ये सारी जो एक्सपोर्ट्स है वहीं की तरफ गई है या कहीं और भी गई है? नहीं, पाकिस्तान की सीमेंट तो ऑल ओवर द वर्ल्ड एक्सपोर्ट होती है, जी। यूएई तो नहीं है। आई हैव नो आइडिया फॉर द नंबर्स कि कौन सी कंट्री कितनी हुई है, क्योंकि मैंने इसको लिया नहीं है, लेकिन मुझे इतना पड़ा है कि 131.3 टाइम्स एक्सपोर्ट हुई है, 30% एक्सपोर्ट ज़्यादा हुई है, बट आई डोंट हैव अ नंबर ऑफ द कंट्रीज। अच्छा, और दूसरा ये कि जो मैं बिल्डर्स की बात कर रही थी, तो ये ल्यूक्रेटिव मार्केट को ही अभी कैप्चर कर रही है पाकिस्तानी बिल्डर्स एसोसिएशंस या बिल्डर्स ज़्यादा कम्युनिटी? देखिए, बिल्डर्स तो टोटल देखिए हमारे यहाँ चाहे लुक्रेटिव मार्केट हो, चाहे लो हाउसिंग हो, चाहे हाई एंड हो, चाहे कोई भी हो, तो हमारे यहाँ तो जो मेंबर्स हैं, इट इज़ मैंडेटरी फॉर द मेंबर्स, it is mandatory for the builders or developers that he can take the membership for Abad, then he is eligible to raise vertical construction or horizontal construction, especially in Sindh. राइट। अच्छा अल्ताफ साहब, एक तो ये कि कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री से बहुत से लोगों का रोज़गार चलता है, तो उसमें कौन कौन सी इंडस्ट्रीज आप समझते हैं ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट जनरेट कर सकती हैं, और पाकिस्तान में भी अभी 72 एलाइड इंडस्ट्रीज, मैं आपको बताऊं कि ये गिलास है ना, ये भी हमारी इंडस्ट्री से रिलेट करता है, सैनिटरी करती है, कमोड्स करते हैं, सीमेंट करती है, आयरन करता है, टाइल्स करती है, बहुत फैक्ट्रीज खुल गई हैं, आप बॉन्ड ले लें, मतलब 72 एलाइड इंडस्ट्रीज आर एफिलिएटेड इट विथ अस, और हम 72 एलाइड इंडस्ट्रीज को विथ होल्डिंग टैक्स, वी आर द विथ होल्डिंग टैक्स एजेंट, और हम उनका विथ हेल्ड करके टैक्स गवर्नमेंट के एक्सचेकर में जमा कराते हैं। राइट, आप समझते हैं एक बहुत बड़ा चंक है, बहुत बड़ा चंक। अच्छा, डेली वेजेस की क्या मैं आपको एक और फिगर देता हूँ, हाँ। पाकिस्तान का लास्ट ईयर का होम रेमिटेंस था $26 बिलियन। $26 बिलियन में $15 बिलियन जो स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की रिपोर्ट है, आप जाके देख लें, वो इस कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री की वजह से आई। $15 बिलियन, इतना पोटेंशियल। अच्छा अल्ताफ साहब, डेली वेजेस की जो सूरत हाल है वो कैसे दिखाई देती है? डेली वेज पे जो लेबर तबका है, देखिए ये उनके वो क्या सेक्टर कॉस्ट है, है? देखिए ये वो सेक्टर है कि यहाँ पे लेबर को डेली वेजेस 1500-2000 रुपये मिलते हैं, तो एक नॉर्मल जो बिल्कुल अनस्किल्ड लेबर है, स्किल्ड लेबर है, उसको महीने के 60,000 रुपये मिलते हैं। फिर वो वहीं पे रिहाइश मिलती है प्रोजेक्ट पे, वहीं पे सांझा खाना खाता है, और अपनी फैमिली को इजीली महीने के 50,000 रुपये भेजता है, जिसके ये आप लेबर तबके की बात कर रहे हैं? बिल्कुल लेबर तबके की बात करता हूँ। उसके बाद हमारे पास आर्किटेक्ट्स हैं, इंजीनियर्स हैं, और बहुत सी इसमें चीज़ें हैं, जो बहुत सारी एम्प्लॉयमेंट इसके अंदर है, एम्प्लॉयमेंट जनरेट होती है, बहुत ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट, लाखों लोगों की इंडस्ट्रीज चलती हैं, तो बहुत सारी एलाइड इंडस्ट्रीज चलना शुरू हो जाती हैं, ऑटोमेटिक एक जो पहिया है सनतों का वो चलना शुरू हो जाता है। आप समझते हैं कि अभी थोड़ा सा ये स्लो डाउन ने, जो भी हमने कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री के अंदर भी एक स्लो डाउन देखा, उससे तमाम इंडस्ट्रीज पे इम्पैक्ट आया? जी हाँ, इम्पैक्ट आया, बिल्कुल आया, सारी इंडस्ट्रीज में इम्पैक्ट आया। पर अगर ये इकोनॉमी जिस तरीके से इस वक्त टर्न अराउंड हुई है, इकोनॉमी जिस तरीके से टर्न अराउंड हुई है, और अगर इसी कंसिस्टेंस तरीके से अगर टर्न अराउंड होती रहेगी, तो मैं समझता हूँ कंस्ट्रक्शन में ये बूम आएगा। क्योंकि अगर लोगों की खुशहाली होगी और लोगों की अर्निंग बढ़ेगी, तो डेफिनेटली सबसे पहले आदमी क्या करता है, रोटी, कपड़ा और मकान, पहले खाना खाता है, फिर कपड़े पहनता है, तो फिर थर्ड इसके जो ऑप्शन होता है वो मकान का, कि मेरे घर का मकान हो जाए। और मैं समझता हूँ कि ये इंडस्ट्री में बहुत बूम आएगा इंशाल्लाह। अच्छा अल्ताफ साहब, एक चीज़ और, थोड़ा बिजनेस की बात कर लेते हैं। अभी हमने कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री से बात की, लेकिन यहाँ पर हम SIFC के थ्रू माइनिंग एंड मिनरल्स को देख रहे हैं, ख़ासकर इसमें रॉ मार्बल और बहुत सारे ऐसे जो स्टोन्स हैं या इतने ल्यूक्रेटिव चीज़ें हैं जिनका बहुत ज़्यादा रिलेशनशिप है कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री से डायरेक्टली। आप क्या समझते हैं, इस चीज़ को भी देखना पड़ेगा कि ये रॉ चीज़ें एक्सपोर्ट ना हो, रॉ मटेरियल डायरेक्ट एक्सपोर्ट ना हो, बल्कि इसकी जो फैसिलिटेट करने के लिए या फिर इसको फैब्रिश करने के लिए जो इंडस्ट्रीज़ हैं वो यहाँ मौजूद हों, ताकि यहाँ पर पाकिस्तान से ये चीज़ वैल्यू एडेड हो जाए? वेरी इजी। हम इस वक्त लार्जेस्ट कंज्यूमर हैं इन चीज़ के, लुक्रेटिव के, मार्बल के, जो कि हम इम्पोर्ट करते थे। इस वक्त लास्ट मैं समझता हूँ 2 साल के अंदर टाइल्स की इंडस्ट्रीज़ यहाँ बहुत लगी हैं, तो बहुत पोटेंशियल है। तो मैं समझता हूँ अगर टेक्नोलॉजी वाली मशीनरीज अगर फ्रॉम अब्रॉड मंगाएं, और इसके अंदर इंडस्ट्री सेटअप करने के लिए, कि अच्छी फिनिश प्रोडक्ट के लिए अगर इंसेंटिव देते हैं जी उन इंडस्ट्रीज़ को, मैं कंस्ट्रक्शन सेक्टर को नहीं कहता, उन इंडस्ट्रीज़ को, तो मैं समझता हूँ अच्छी इंडस्ट्री सेटअप होंगी, और जो रॉ मटेरियल आपका निकलता है वो वैल्यू एडिड होके लोकल मार्केट में बिकेगा, जिससे लोकल मार्केट को भी फ़ायदा होगा, हमारे डॉलर्स भी बचेंगे,
एम्प्लॉयमेंट भी होगी और टैक्स टू द जीडीपी बहुत बड़ा मिलेगा। ऑटोमेटिकली आपको इंपोर्ट नहीं करना पड़ेगा, आप वही अपनी कंजम्पशन में ले लेंगे और अपनी जो चारों लोकल चार की बेनिफिट डिमांड मिलेगा, कर लेंगे। एम्प्लॉयमेंट, टैक्स टू द जीडीपी, आपको लोकल कंजम्पशन मिलेगा और आप जो इंपोर्ट करते थे उसमें आपके डॉलर्स बचेंगे। राइट, डॉलर का जिक्र बार बार आता है, हर जगह हम डॉलर की ही चीजें देखते हैं, तो ये तमाम चीजें डॉलर के बिकॉज वी आर इम्पोर्ट बेस्ड कंट्री। अगर हमारा 26 बिलियन डॉलर का एक्सपोर्ट है तो इसके अगेंस्ट हम DTRE और जो हमारे रॉ मटेरियल है, मैं समझता हूँ मोर देन 60% तो हम इम्पोर्ट करते हैं अगेंस्ट 26 बिलियन एक्सपोर्ट जो लास्ट ईयर हमने किया था। तो वी आर इम्पोर्ट बेस्ड कंट्री। केमिकल हमारा इम्पोर्ट होता है, लास्ट ईयर हमारा 2 बिलियन का अब यहाँ कोशिशें इस बात की कॉटन करनी इम्पोर्ट है कि हुआ था, हमारी इस साल नहीं जी। जो हम अब कोशिशें इस बात की करनी है जो हमारी इंडस्ट्रीज जो यहाँ पर मौजूद नहीं है, जो हम उसके रॉ मटेरियल को भी इंपोर्ट कर रहे हैं। आपने केमिकल इंडस्ट्री का नाम लिया, तो केमिकल इंडस्ट्रीज वाले अक्सर शिकायत करते हैं कि यहाँ पर हमें रॉ मटेरियल नहीं मिलता, हम यहाँ अगर कुछ केमिकल्स बनाने भी जाते हैं। आप समझते हैं कि अगर ऐसा कोई फॉर्मूला या ऐसा कोई, जैसे ये काउंसिल बनी है, ऐसे कोई ऐसी मजीद काउंसिल्स बने जो कि पाकिस्तान के अंदर रॉ मटेरियल के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपोर्ट को अलाउ मैं करें? कहता हूँ मजीद काउंसिल्स नहीं बननी चाहिए, इंपोर्ट्स को इसी को एटलीस्ट broad base इंपोर्ट कर पॉलिसी दें। प्रॉपर देखिए तरीके से बने इसी को ना। ब्रॉड बेस कर दें, इसी में जो एसेंशियल चीज़ें हैं वो उसको ऐड कर लें और इसको इम्प्लीमेंटेशन कराएं। सबसे बड़ा है इम्प्लीमेंटेशन का। जैसे मिसाल देता हूँ, ग्लास इंडस्ट्रीज बहुत बड़ी कार्टेलाइजेशन है। मैं समझता हूँ, एक छोटी सी मिसाल देता हूँ। अच्छा, आपने स्टार्ट से ग्लास इंडस्ट्री, सीमेंट, कार्टिलाइजेशन, वाकई इतना ज्यादा बड़ा मसला बहुत है ये? कार्टिलाइजेशन है बहुत। मैं ग्लास इंडस्ट्री की कार्टिलाइजेशन की आपको मिसाल दूंगा तो आप भी बोलेंगे कि इट्स अ कॉमन सेंस। एक लुई ग्लास होता है जो कि 70% हीट प्रोटेक्ट करता है फ्रॉम आउटसाइड टू इनसाइड, जिससे हमारी बिजली की बचत है वो 50% हो जाती है। अच्छा, इतनी महंगी हम बिजली देते हैं, 60 रुपीज़ यूनिट बेचते हैं। तो हमने ये यूज़ किया, माई ओन एक्सपीरियंस, जब हमने इसको यूज़ किया तो जब हम इंपोर्ट कर रहे थे तो लोकल इंडस्ट्रीज़ ने इसके ऊपर ड्यूटीज़ और बढ़ा दी। इसकी पहले जो कॉस्ट यहाँ पे आके पड़ती थी इंपोर्टेड की, वो पड़ती थी 340 रुपीज़। राइट नाउ द कॉस्ट इज़ 900 रुपीज़ जस्ट बिकॉज ऑफ एडिशनल ड्यूटीज़, RD, ARD। इससे गवर्नमेंट को बहुत बड़ा नुकसान हुआ। जो आपकी फैसिलिटेशन की चीजें हैं उनकी आप ड्यूटी जी हाँ, जो चीज़। अच्छा, और ये जो प्लांट है लुई प्लांट, ये वाली जो ग्लास फैक्ट्रीज हैं ना, ये मैन्युफैक्चर कर रही है और अगले 10 साल तक भी ये मैन्युफैक्चरिंग नहीं कर सकती। तो आप मुझे बताएं, ऐसी चीज़ों को भी वो रोकते हैं कि लोकल हमारी जो कि इंटरनेशनल स्टैंडर्ड पे हम चीज़ नहीं बना रहे, वो भी हमें यूज़ करनी पड़े, विच इज़ आप वेरी समझते हैं कि इस पे चेक एंड बैलेंस होना 100 चाहिए? चेक एंड बैलेंस होना चाहिए। आप स्टेक होल्डर को मैं उस काउंसिल की जो आपको बात कह रही थी, मैं यही कह रही थी कि चेक एंड बैलेंस के लिए कोई रेगुलेटर होना चाहिए प्रॉपर, जो कार्टिलाइजेशन को प्रोटेक्ट कर सके। 100%। देखे ना, ये कार्टिलाइजेशन नहीं जो होना चाहिए। 15-20 दिन में क्या हुआ, चेक एंड बैलेंस होना शुरू हुआ है। अगर चेक एंड बैलेंस होना शुरू हुआ है तो तो थिंग्स बस विल अब ये बी रुकना बेटर, नहीं थिंग्स चाहिए। विल बी ऑन बेटर। नहीं रुकना चाहिए, बिल्कुल नहीं रुकना चाहिए। थिंग्स विल बी ऑन बेटर डायरेक्शन। आपकी तमाम चीजें सेट हो जाएंगी, 100%। करप्शन और तमाम वो जो एक माफियाज थे वो सब जी हाँ, खत्म हो जाएंगे। जी हाँ। ग्रे चैनल्स को भी बड़ा जबरदस्त क्रैक डाउन किया गया है। आप इसके ऊपर भी जरा कमेंट कीजिए कि यहाँ पे कुछ एक्सपोर्टर्स एक्सपोर्ट करने के बाद पेमेंट्स नहीं मंगवाते थे और थ्रू अनऑफिशियल चैनल यूज करते थे, उनके लिए क्या कहेंगे? देखिए, उसको भी मैं कार्टिलाइजेशन के ज़मरे में दूंगा, क्योंकि ज़ाहिरी बात है, अगर एक चीज़ मैंने एक्सपोर्ट की आज और मुझे 2 महीने का टाइम मिलता है या 1.5 महीने का टाइम मिलता है और अगर मेरा रुपी डी वैल्यू हो रहा है तो डेफिनेटली बिजनेसमैन का काम होता है मैक्सिमम बेनिफिट के। वही आज एक्सपोर्टर्स अपनी रेमिटेंस डेली बेसिस पे मंगवा रहे हैं कि जो 307 रुपये तक चली गई थी, आज 291 चली गई है। तो दे आर स्केयर्ड कि सुबह उठूंगा तो 1-2 रुपये और कम हो जाएगी। तो वो चाहते हैं कि जल्द से जल्द हम उनकी रेमिटेंसेस आ जाएँ। तो इससे हमको बेनिफिट क्या हुआ कि जो हमारी बैंकिंग चैनल्स के अंदर जो हमारे पास डॉलर की डिमांड थी, वो डिमांड के बाद अब हमारे पास ओवर सप्लाई हुई तो अब हमारा रुपी रीवैल्यू होना शुरू हो गया और डॉलर डी वैल्यू होना शुरू हो गया। राइट, अभी ये फॉर्मूला हमें मजीद और इसे अब ये पुट फार्मूला करने हमें की जरूरत मजीद है। और करना पड़ेगा। देखिए, एक मार्केट ओपन मार्केट फेनोमेना होता है ना। अब जब डिमांड ज़्यादा होगी तो डेफिनेटली डॉलर ऊपर जाएगा, डिमांड कम होगी तो अगर सप्लाई आएगी, और अभी ओवर सप्लाई आ रही है, जैसे मनी चेंजर जमा करवा रहे हैं, जैसे अपने होम रेमिटेंस इस वक्त ज़्यादा आएगा, इस महीने में समझता हूँ ज़्यादा आना चाहिए, क्योंकि अब डिफरेंस बहुत कम रह गया है, और सप्लाई ज़्यादा है इस वक्त अल्हम्दुलिल्लाह और डिमांड कम है। तो मैं समझता हूँ जिस जगह से भी डिमांड क्रिएट होती है आर्टिफिशियली,
وہ سارے لوپ ہولز اگر بند ہو جائیں گے تو میں سمجھتا ہوں روپی ول بی کم ٹو 275 روپیز. اچھا پالیسی ریٹ کے اوپر بھی یہ کہا جا رہا ہے کہ اب اس کو بیک فٹ کیا جائے اور اب اس کے اندر بھی کچھ فلیکسیبلٹی دکھائی جائے. آج ہی میں نے پڑھا ہے کہ آئی ایم ایف نے کہا کہ 2% آپ ریٹ آف انٹرسٹ کم کریں اور اس کو 20% پہ لے آئیں, وچ از اے ویری پازیٹیو سائن. نو ون کین تھنک اباؤٹ اٹ کہ یہ 25% پہ چلا گیا, ٹرکی میں 28% پہ چلا گیا, آل اوور دا کنٹریز. اور اگر یہ 20 آتا ہے اور اگر یہ 18 آتا ہے تھوڑے ٹائم بعد, اگر یہ 16 آتا ہے تو بہت بڑا بینیفٹ ملے گا اس سے, کیونکہ دیکھیں 25% کے اوپر بزنس کرنا بہت مشکل ہے, نیکسٹ ٹو امپاسبل. اتنے پروفٹس نہیں ہوتے, اوور ہیڈز ہوتے ہیں, وی کوڈ ناٹ بیک آؤٹ فرام آور کمٹمنٹس. تو یہ ہے, اور اتنا بڑے پہ میں سمجھتا ہوں بزنس کرنا بہت مشکل ہے. تو میں سمجھتا ہوں اگر ریٹ آف انٹرسٹ کم ہوں گے تو آپ کا انفلیشن بھی کم ہوگا, فوڈ انفلیشن بھی کم ہوگا, سب چیزیں کم ہوگی اور تھنگز ول بی موو ان بیٹر ڈائریکشن. پرائم منسٹر صاحب کی بھی ملاقات آئی ایم ایف کی ایم ڈی سے ہوئی اور ان کا یہی کہنا تھا کہ آپ رچ کو ٹیکس کریں, پور کو ریلیف دیں. اتنے انڈیجنس وے میں تھنکنگ آئی ایم ایف کی, وہ ایک پرسیپشن بھی وائپ آؤٹ ہو جاتا ہے. آئی ایم ایف نے دو چیزیں کہیں کہ آپ ایگریکلچر کو ٹیکس کریں. میں بھی بولتا ہوں بالکل آپ ایگریکلچر کو منیمم ٹیکس کریں اور ٹیکس ضرور کریں آپ. اچھا پراپرٹی کو تو میں سمجھتا ہوں انہوں نے اتنا ٹیکس کیا ہوا ہے, اور ڈائریکٹ انڈائریکٹ. اور ہم نے خود لاسٹ فائنانس منسٹر صاحب کو ملے تھے, لاسٹ جو گورنمنٹ تھی ان کے ساتھ, تو ہم نے کہا وی آر ریڈی, وی آر وتھ یو. دیکھیں آپ پراپرٹی پہ ٹیکس لیں جس طرح دنیا لیتی ہے ٹیکس. آپ نے 3% اگر ہم سے لیا, لیکن آپ نان این ٹی این کو ختم کر دیں, نان این ٹی این کو پراپرٹی رجسٹرڈ کرنے کے لیے نہیں دیں, نان این ٹی این کا آپ اکاؤنٹ بند کر دیں. نان این ٹی این ختم ہونا چاہیے, لسٹ سے ختم ہو جانا چاہیے کہ نان این ٹی این ہو نہیں. بلاک ان کے اکاؤنٹس کر دیں, ان کے آئیڈینٹی کارڈ بلاک کر دیں, ان کے پاسپورٹس بلاک کر دیں. سر اگر آئیڈینٹی کارڈ بلاک ہو جائیں گے تو بہت بڑا ایک چنک بلاک ہو جائے گا. بھلے بلاک ہو جائے تو کیا فرق پڑتا ہے, اگر میری ایک آشائش کی میری عادت ہو گئی ہے تو ڈیفینیٹلی دین آئی ول ٹیک دا این ٹی این نمبر اینڈ آئی ہیو ٹو پروف مائی ایچ اینڈ ایوری تھنگ. تو میں مطلب تھنگز ول بی, اگر دیکھیں اگر چاہت ہے تو یہ سب کام ہو سکتا ہے in the greater interest of the country. Now we have to think اور جب in the greater interest of the country. اتنے زیادہ ایک ڈیفیکلٹ ٹاسک آپ نے اچیو کرتے جا رہے ہیں تو یہ بھی کوئی مشکل کام نہیں ہے. اگریڈ, بالکل اس کے اوپر کام ہونا چاہیے. اچھا الطاف صاحب ایک چیز اور, انٹرسٹ ریٹ کم ہو جائے گا اور ہونا بھی چاہیے. اگر یہ ہو جاتا ہے تو آپ کیا سمجھتے ہیں, پیٹرولیم پرائس کا بھی سن رہے ہیں کہ پیٹرولیم پرائسز میں بھی کمی آتی ہوئی, کہ ڈالر بھی آپ کا جو ہے وہ کم ہو رہا ہے. 5.7% پرائس روپی ری ویلیو ہوا ہے, ٹھیک ہے. اور جو آپ کا لاسٹ جو انہوں نے کیلکولیٹ کیا تھا, آئی تھنک $91.4 تھا ہمارا برینٹ آئل کا اس وقت پرائس. لیکن ابھی $100 کی ایک پریڈکشن ہے, لیکن میں آپ کو کل کا ریٹ بتا دیتا ہوں, جو میں آپ کو کل کا ریٹ بتا دیتا ہوں. اس وقت 90.52 اور لاسٹ منتھ تھا یہ 91.5. اگر یہ 91.5 سے 90.52 آیا تو آلموسٹ 1.1% اس کی پرائس انٹرنیشنل مارکیٹ میں گری ہے کمپیئر ٹو لاسٹ 15 days. اور آپ کا روپی 5.7% ری ویلیو ہوا ہے. تو میں سمجھتا ہوں آلموسٹ 6% اس کی پرائس گرنی چاہیے. 6% کا مطلب ہو گیا کیلکولیشن وتھ آل دا گورنمنٹ ٹیکسز. اگر یہ 328 روپے سے اگر آپ 3% مائنس کرتے ہیں تو آلموسٹ 21 روپیز کا پیٹرول پرائس گرنی چاہیے. 89 تو کروڈ ہے اور 91 جیسے آپ نے کہا کہ برینٹ ہوگا تو obviously اس کے آگے بڑھیں گے. لیکن ایک چیز اور ہے کہ ہمیں آنے والے دنوں کے لیے بھی تیار رہنا چاہیے. گولڈمین سیچز نے اور کافی لوگوں نے فور کاسٹ تو کر دی ہے کہ $100 سے ابو جائے گا, لیکن ابھی ہم ابھی کی بات کر رہے ہیں. یہ فری مارکیٹ ہے ڈالر کی. دیکھیں میں آپ کو بتاؤں آئل کی فری مارکیٹ ہے. اگر انٹرنیشنلی آئل کی پرائس بڑھتی ہے, انٹرنیشنل آئل کی پرائس بڑھتی ہے تو ڈیفینیٹلی ہماری گورنمنٹ بڑھاتی ہے, اور جب یہ گھٹے گی تو ڈیفینیٹلی یہ غریب عوام کو بینیفٹ دینا چاہیے. ریجن میں ابھی بھی ہمارا جو ہے وہ ڈالر سب سے زیادہ, ڈالر کی ویلیو دیکھیں, پیٹرولیم پرائسز کے دیکھ لیں تو بھی ہم بڑھتے ہوئے ہی دکھائی دے رہے ہیں. تو obviously یہاں پر ایک روم ہوگا اور اس کو کم کیا جائے گا. لیکن اگر یہ سب ہوتا ہے تو آپ کیا سمجھتے ہیں جو انفلیشن ہے, جو ہماری چیزوں کی کاسٹ ہے, وہ کم ہوگی چاہے بزنسز کی بات کریں؟ ڈیفینیٹلی کم ہوگی, ڈیفینیٹلی کم ہوگی. کیوں کم نہیں ہوگی آپ مجھے بتائیں. اگر انپٹ کاسٹ میری کم ہوگی مینوفیکچرنگ کی تو میں ڈیفینیٹلی پرائس کم کروں گا. کنزپشن پرائس دیکھیں کب بڑھتی ہے, کب جب کنزپشن بڑھتی ہے. کنزپشن کب بڑھے گی؟ جب لوگوں کی انکم بڑھے گی. اگر لوگوں کی انکم نہیں ہوگی تو کنزپشن نہیں بڑھ سکتی. اور اگر میری انپٹ کاسٹ کم ہوتی ہے تو ڈیفینیٹلی میں انپٹ کاسٹ کم ہوگی تو ڈیفینیٹلی میں اس کو پھر پرائس کم کروں گا. رائٹ. تو پرائس کم ہوگی تو آٹومیٹیکلی یہ فائدہ غریب عوام کو ہی جائے گا. آپ سمجھتے ہیں کہ اب جو یہ ایک اتنے مسلز نہیں رہے کہ لوگ زیادہ بائنگ کریں کسی بھی چیز میں, چاہے وہ مارکیٹس کی بات کریں, چاہے ہم پراپرٹی مارکیٹ کی بات کریں, وہ تو ایک ہیوج اماؤنٹ